अस्सलाम के नाज़रीन, राना सनाउल्लाह ने आज पूरी कौम के सामने इमरान खान से माफ़ी मांग ली। अचानक राना साहब का ज़मीर कैसे ज़िंदा हुआ? आज मुनीर फारूक के प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह ने सबको गमज़दा कर दिया। आइए पहले वीडियो देखें, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। इसमें इमरान खान साहब की हमशीरा की तो मुलाकात चले कल हो गई। अब आपने कहा हुकूमत पूछेगी, वो लग रहा है ऑब्वियसली जो भी उनकी सुपरिटेंडेंट से अंडरस्टैंडिंग हुई, वो अंडरस्टैंडिंग तो अपेरेंटली वायलेट हुई। जो वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा है, वो 12 एक पोजीशन रखते हैं, एक सूबे के वज़ीर आला हैं, उनकी मुलाकात का कोई सिरा नहीं बन सकता कि वो मिल लें? उनसे भी यही खतरा है कि वो सियासी गुफ्तगू करेंगे? नहीं, अब इसमें कोई शक है। कल की मुलाकात के बाद जो हुआ है, तो क्या आप समझते हैं कि वो वहाँ पे जाके उनके साथ जो है वो कोई अदर मैटर्स जो है वो डिस्कस करेंगे? वो तो वहाँ से आके तो फिर कोई नई बात ही करेंगे, एक नई सनसनी पैदा करेंगे, एक नया जो है वो पॉलिटिकल ड्रामा जो है वो उसके ऊपर। आपको इशू ये है ना, अंदर जो मर्जी गुफ्तगू बाहर ना आए। टेंशन तो है। इशू तो ये है ना सर कि वो गुफ्तगू बाहर ना आए, अंदर जो मर्जी बात हो। देखिए, यानी मामला ये है कि वैसे तो खैर गुफ्तगू तो वहाँ पे भी ऐसी नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर वो होती है और उसके बाद फिर वो आगे ट्रैवल करती है और उसके फिर असरात मुरतब होते हैं, तो उनको तो फिर कंट्रोल या फेस तो किया जाएगा जब, तो उसके मुताबिक फिर उनकी जो है वो उनका नोटिस तो लिया जाएगा। इमरान साहब, क्या आप वफाकी हुकूमत ही, जारी बात है, प्रेसिडेंट आर्टिकल 234 बड़ा क्लियर है, इमरजेंसी प्रोविजन इन्वोक होती है, प्रेसिडेंट अगर सेटिस्फाई हो, ऑब्वियसली प्रेसिडेंट एक्ट्स ऑन द एडवाइस ऑफ द प्राइम मिनिस्टर। आपने ये ज़हन बनाया हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा के मसाइल ऐसे हो रहे हैं और उस नहज पर मामला जा रहा है कि आपको गवर्नर्स रूल लगाना पड़ जाएगा, यानी इमरजेंसी प्रोविजन इन्वोक करना पड़ जाएगा किसी स्टेज पे? नहीं, इसमें जो है वो कुछ अंडरस्टैंडिंग्स मौजूद है कि अगर KPK गवर्नमेंट जो है या जो चीफ मिनिस्टर हैं या जो पार्टी वहाँ पे गवर्नमेंट में है, अगर वो इन अपना लिमिट्स को क्रॉस करेंगी तो फिर जो है वो ये ऑप्शन जो है वो उसको इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है जी। उसमें ये है कि एक तो वहाँ पे जो दहशतगर्दी है उसके ऊपर जो फेडरल गवर्नमेंट का या मसल्ह अफवाज का जो ऑपरेशन गोइंग ऑन है, अगर वो उसके रास्ते में हायल होते हैं किसी तरीके से भी और उसको वो जो है वो डैमेज करते हैं या उसके ऊपर जो है वो एक ऐसा इफ़ेक्ट मुरतब करते हैं जो कि जो है वो स्टेट की मुश्किलात का बायस बनता है, तो ये फिर समझा जाएगा कि उन्होंने लिमिट्स को क्रॉस किया है। दूसरा, जो अफ़गान महाजरीन के ख़िलाफ़ जो एक्शन हो रहा है जी, उसमें अगर वो हायल हो जाते हैं, रुकावट बनते हैं, तो ये भी एक ऐसी चीज़ होगी। बाकी जो है वो ठीक है, अपनी जिस किस्म की भी वो सियासत कर रहे हैं तो उसका उन्हें इजाज़त है, वो तकारीर भी करें, बाकी सारे आपका तजर्बा भी है, दोनों असेसमेंट भी है। आपके नजदीक आफरीदी साहब वो लिमिट्स क्रॉस करने के कितना नजदीक हैं या अभी वो विद इन लिमिट्स ही चल रहे हैं? मेरा ख्याल है कि फिलहाल यानी है तो वो क्रॉस के करीब, लेकिन बहरहाल अभी विद इन दी लाइन है और अब आगे देखेंगे आने वाले दिनों में वो क्या करते हैं। राना साहब, क्या ये, क्योंकि ये माजी में जब, लेकिन जो गुफ्तगू कल इमरान खान साहब ने की है जी जी, वो तो उनको पक्का कह रहे हैं कि लिमिट्स क्रॉस करें, उन्होंने तो मैसेज भेजा है उनको। मतलब वो करनगे तो तुसी तैयारी फड़ी है, फिर मैं यही समझू ना? नहीं, बात ये है कि इसमें तैयारी वाली कौन सी बात है भाई, ये यानी लोगों की जानों का मसला है, ये मुल्क का मसला है। यानी अगर जो ये अफगानिस्तान की तरफ से अपना संदूर ऑपरेशन जो है, ये कोई सिर्फ ये अपना दहशतगर्द या वो फितना अल ख्वारिज नहीं है, ये संदूर ऑपरेशन है
جو وایا افغانستان جو ہے وہ انڈیا نے شروع کیا ہے، تو یہ تو قومی سلامتی کا مسئلہ ہے، نیشنل سیکورٹی کا مسئلہ ہے، اس کے اوپر تو کوئی جو ہے وہ کسی قسم کی بھی جو ہے وہ کوتاہی نہیں کی جا سکتی۔ رانا صاحب ایک تاثر یہ ہے کہ آپ لوگ کیونکہ اتنے حکومت ہے، حکومت کا مطلب ہوتا ہے طاقت، آپ اتنے کمفرٹیبل ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ اگر گورننس رول امپروز بھی کر دیا تو کوئی ریاکشن نہیں آئے گا، ویئر ایز کے پی گورنمنٹ کہتی ہے کہ آپ کہتے ہیں نا کر کے دکھاؤ، دیکھو تو نل کی بڑھتی ہے، مطلب وہ آپ کو کہہ رہے ہیں کہ کر کے دکھائیں، اگر آپ میں ہمت ہے تو کر کے دکھائیں۔ دیکھیں وہ جو بھی کریں لیکن جو یہ ہے کہ وہ وہاں پہ جو ہے وہ یہ سندور آپریشن کی حمایت شروع کر دیں اور وہاں پہ اسٹیٹ کے جو اہداف ہیں ان میں دشمن کو فیسیلیٹیٹ کریں، اس سے تو کم ہی ہوگا۔ اچھا، اگر وہ یہ کریں گے تو پھر اس کے بعد ٹھیک ہے، انہوں نے جو پھر ایجیٹیشن کرنا ہے اس کو برداشت یا فیس کر لیا جائے گا۔ سیاسی گفتگو سے آگے بڑھ کے جب وہ یعنی اس ڈومین میں چلے جاتے ہیں کہ وہ حکومت کے خلاف یا ریاست کے خلاف جو ہے وہ ایک تحریک، ایک ایجیٹیشن، یا جس طرح سے 26 نومبر 2024 کو یعنی کیپٹل اسلام آباد کے اوپر حملہ جو ہے اس کی پلاننگ، اس کی یعنی ڈائریکشن اور اس کے متعلق یعنی جو ہے پورا جو ہے وہ طریقہ کار اس ڈومین میں داخل ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب وہ جو دہشت گردی کے خلاف جنگ ہے پاکستان کی، جس میں اتنی قیمتی جانیں جو ہے وہ ہم گوا چکے ہیں، گوا رہے ہیں، اور مسلسل جو ہے وہ ہمارے جوان اور ہمارے افیسر جو ہے وہ شہادت جو ہے وہ یعنی جو ہے وہ دے رہے ہیں، تو جب وہ اس کے اوپر بھی تبصرہ فرمانے کی جو ہے وہ طرف چلے جاتے ہیں، اور ایک ایسا تبصرہ جو کہ پورے ملک کے موقف کو ہی جو ہے وہ ادروائز کر دے، ابہام پیدا کر دے اور دہشت گردوں کی جو ہے وہ فیور میں چلا جائے، تو پھر ایسی گفتگو آپ مجھے بتائیں کہ کس طرح سے جو ہے وہ الاؤ کی جا سکتی ہے۔ یہ ایسی ہی گفتگو پہلے بھی فرماتے رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے ہی جو ہے یہ ڈسکنیکٹ ہوا تھا یہ ملاقاتوں کا معاملہ، کیونکہ یہ سارا کام وہ ان میٹنگ کے ذریعے سے کرتے ہیں، ان یعنی ملاقاتوں کے ذریعے سے ہی انہوں نے جو ہے وہ ٹرمپ کا الیکشن بھی لڑا، کانگریس مین سے جو ہے وہ لابیز بھی ہوتی رہی، پھر اس کے بعد جو ہے وہ مضامین بھی انٹرنیشنل پیپرز میں چھپتے رہے، انٹرویوز بھی جو ہے وہ چھپتے، یہ سارا کچھ اسی ذریعے سے ہوا۔ پچھلے سال کا جو 26 نومبر کا اسلام آباد کے اوپر جو چڑھائی تھی وہ بھی انہی ملاقاتوں کے ذریعے سے ہی مینیج ہوئی، تو اس سال بھی پروگرام تھا۔ تو اب جو کل ملاقات ہوئی ہے اس میں یہ کہا گیا کہ آپ اس ملاقات کو ان مقاصد کے لیے مہربانی کر کے استعمال نہ کیجیے گا، جو بھی آپ نے گفتگو وہاں پہ بیٹھ کے کرنی ہے وہ کریں، آپ جو آپ کا دل چاہے کریں۔ تو 1 گھنٹے کی کل ملاقات تھی، اور اس ملاقات میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ بشرا بیگم صاحبہ بھی تھی، اچھا، اور اس کے بعد جو ان کی بہن عظمیٰ خان صاحبہ گئی ہیں، تو یہ تینوں کو تقریباً گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بیٹھے رہے ہیں، اچھا جی، اور آپس میں جو ہے وہ گفتگو ہوتی رہی ہے۔ تو اس کے بعد پھر انہوں نے جو گفتگو وہاں پہ کی وہ تو ایسی ہی تھی جی، لیکن اس کا پھر انہوں نے اظہار کرنا بھی جو ہے وہ ضروری سمجھا۔ چلے اگر گفتگو انہوں نے کر لی تھی تو باہر آگے یہ ٹویٹ وغیرہ اور جو میڈیا کو جو خبر شائع کی ہے یہ نہ ہوتا تو شاید اس کے اوپر اس طرح سے اعتراض نہ ہوتا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ وائلیشن ہے اپنا جیل رولز کی، اور وہ اس لا اور ان رولز کی
जो मुलाकात की प्रिविलेज जो है वो नाज़रीन, ग्राम राना सनाउल्लाह जो एक अहम शख्सियत के मालिक हैं और ये मुस्लिम लीग नून के अहम मेंबर हैं और मौजूदा हुकूमत शहबाज शरीफ के मशीर हैं। इलेक्शन की हार ने राना साहब को बहुत गमज़दा कर दिया था, जिसकी वजह से शहबाज शरीफ ने इन्हें सरकारी ओहदा दिया और ऑन स्क्रीन बैठकर अब भी ये अपनी पार्टी पर तनकीद करते नजर आते थे। मियां शहबाज शरीफ ने इन्हें खुश रहने के लिए अपना मशीर बनाया और सरकारी ओहदा दिया। अब जब ये इस ओहदे से खुश हैं तो मुखालिफ पार्टी पर गुस्सा करते नजर आते हैं। जैसा कि आज की वीडियो में आपने देखा, इनकी गुफ्तगू का अंदाज कुछ अलग था। ये अपने कुछ कामों की वजह से शर्मिंदा तो हैं और जो PTI पर जबर हुआ शायद वो इन्हें अपनी गुफ्तगू के मुताबिक सही नहीं लगा। लिहाजा आज की इनकी गुफ्तगू से अगर आप नाज़रीन को राय देना चाहें तो कमेंट सेक्शन से दे सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।